बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अतीक खालिद हनाल। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद एक होटल में और यहां पे एक कॉन्फ्रेंस यानी कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की गई है। इसमें जो है प्रेस क्लब के इश्तराक से और इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के इश्तराक से ताउन से एक कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की गई है, जिसमें जो है ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जिसको कहा गया है कि तमाम पार्टीज़ यहाँ पर आएँगी और मिल बैठ के मईशत के ऊपर बात करने के लिए यहाँ पे, ताकि हम तहिया करें कि आगे हमने क्या करना है। इस हवाले से आज हम यहाँ पे कुछ मिनिस्टर हजरात भी हैं, उनसे बात करेंगे और कुछ मईशत के एक्सपर्ट भी हैं, उनसे बात करेंगे। आइए हमारे साथ। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इकनॉमिक जर्नलिस्ट हैं, यंग सहाफ़ी हैं और मेरे उस्ताद भी हैं। बड़ी बात यह है कि मेरे उस्ताद हैं, मेरे साथ मौजूद हैं शम्स वहीद अब्बासी साहब। उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अतीक साहब जी कि आपने टाइम दिया। थैंक यू। क्या कहेंगे, आज की कॉन्फ्रेंस आपने देखी, पूरी कॉन्फ्रेंस में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस थी, तो आप इसको किस तरह देखते हैं? देखें, एज अ होल जो हमारी एक मुल्क है, इसमें बेसिकली पॉलिटिकल इकानमी है। हम इसे डिस्कस एक पॉलिटिकल इकानमी के तौर पे करते हैं। तो जब एक पॉलिटिकल इकानमी में उसमें जो बिज़नेस कम्युनिटी है, इसकी पार्टिसिपेशन बड़ी कम होती है। उसमें बड़ा मेजर एरिया जो है वो आपका एनुअल बजट है, जो सालाना बजट होता है किसी मुल्क का। आम तौर पे एक पूरा जैसे आप कंसेंसस जो तमाम स्टेक होल्डर्स होते हैं, जिस तरह मुल्क के चैम्बर्स हैं, इस्लामाबाद चैम्बर आज ये तकरीब करवा रहा है, रावलपिंडी चैम्बर है, उसके बाद डिफरेंट जो सूबाई चैम्बर्स हैं, उसके ऊपर एक एपेक्स बॉडी है फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। तो आम तौर पे गवर्नमेंट इनसे राय नहीं है, ये बहुत अपना इनपुट देने की कोशिश करते हैं। आज का दिन जो है ये बेसिकली इसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, जिस तरह आपने चार्टर ऑफ बेसिकली चार्टर ऑफ इकानमी है, जिस तरह के मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान चार्टर ऑफ अपना पॉलिटिक्स जो है वो CAD जो डेमोक्रेसी जो हुआ था। तो इनकी कोशिश है कि पूरी पॉलिटिकल जो आपकी जो करंट जो है पौध है, जो आपकी इकोनॉमिक जो क्लास है, जो आपकी इंडस्ट्री है, जो आपके चैम्बर्स हैं पूरे पाकिस्तान के, ये एक वन डॉक्यूमेंट करें और एक कंसेंसस डेवलप करके पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी उधर लाएं और इकानमी पे कंसेंसस डेवलप करके चार्टर ऑफ इकानमी एक साइन करने की तरफ चले। चार्टर ऑफ इकानमी का ये मतलब होगा कि आइंदा कोई भी गवर्नमेंट चलेगी तो आपके मुल्क में जिस तरह पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का रुझान है, ज़्यादा तसलसल नहीं होता पॉलिसीज़ में, तो वो कोई भी गवर्नमेंट इस चीज़ की मजाज नहीं होगी कि वो बड़ी जो इकनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उनको छेड़े या उनके साथ किसी तरह का भी। इसलिए कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ जिसे आप कहते हैं, पॉलिसियों का तसलसल, उस सिलसिले में चैम्बर ने अपना इनपुट दे रहा है। इसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं और पॉलिटिकल पार्टीज़ इस चीज़ के लिए एक मुश्तरका अमल अपनाना चाहती हैं कि हम आइंदा मुल्की इकानमी पे किसी भी सूरत, किसी भी मुल्क में होने वाली पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के होते हुए हम जो हमारा जो सलसल है पॉलिसीज़ का वो जारी रहे। अच्छा सर, एक बात ये की जा रही है, हम ये कहते हैं कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आए और दूसरे लोग आके यहाँ पे इन्वेस्ट करें, यहाँ पे बिज़नेस करें, तो जैसे मौजूदा हालात जा रहे हैं, महंगाई है, आवाम जो है परेशान है, अच्छा इनिशिएटिव है, होना चाहिए, ऐसी कॉन्फ्रेंसेस होनी चाहिए। तो ऐसे हालात में आपको लगता है कि दूसरे मुल्क आके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? देखिए, मैंने अर्ज़ किया अभी भी कि मुल्क को हम इस तरह पुरअमन बनाएं कि दुनिया की दिलचस्पी पैदा हो कि हम यहाँ इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा पैसा ज़ाय नहीं होगा, हमारी माल जान सब महफूज होंगे। तो ये तो फिर अब हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि यहाँ आने वाले लोगों को भी अमन दे, यहाँ के लोग जो इन्वेस्टमेंट करेंगे उनको भी सहूलतें फराहम करें ताकि लोगों को दिलचस्पी पैदा हो और ये एतमाद आए उनको कि जी हमारा पैसा महफूज है, ज़ाय नहीं होगा। अच्छा, एक चीज़ ये बताइएगा, ये कहा गया है कि एक दावत दी गई है, आज भी और पहले भी दावत दी जाती थी इमरान खान साहब को कि आएँ, बैठे, मिल के बात करते हैं। तो आपको लगता है कि वो आके बात करेंगे, बैठ के बात करेंगे, डायलॉग के ऊपर करेंगे? देखिए, इमरान खान तो जो उसकी सियासत है तन्हा परवाज़ की, कोशिश तो की गई कि माजी में भी कि अपोजिशन के साथ मिल बैठे और जो मसाइल हैं वो मिल बैठ के हल करें, लेकिन उससे उन्होंने गुरेज किया। और अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुले दिल के साथ उसको दावत दी है कि वीसा के मईशत के हवाले से बैठे, PTI भी बैठे और बाकी जमातें हैं, सब मिलकर हम एक
متفقہ دستاویز جو ہے سامنے لائیں اور اس پر دستخط کریں، تو یہ اچھی پیشکش ہے، اس پر عمران کو آنا چاہیے۔ اس وقت اگر اکانومی کو سب سے زیادہ ہرٹ کر رہا ہے تو وہ آئل کرائسس جو ہمارے ملک میں ہے، اس کی وجہ سے تمام چیزیں ہماری مہنگی ہوتی جا رہی ہیں۔ ڈالر نے تو ہرٹ کیا ہی کیا، لیکن سیکنڈ جو امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ آئل کی پرائسز ہیں، کہ آئل کی پرائسز اتنی بڑھ گئی ہیں کہ اس وقت بزنس کمیونٹی کے لیے بیئر کرنا بہت مشکل کیا بلکہ ناممکن ہو چکا ہے۔ تو ان حالات میں جب کہ ہم یہ اس طرف جا رہے ہیں کہ ریوائول آف اکانومی کے لیے، تو سب سے زیادہ توجہ انرجی سیکٹرز کے ان پٹس پہ دینی پڑے گی، جو میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس وقت $100 سے نیچے اس وقت ٹریڈ ہو رہا ہے۔ تو گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ فوری طور پہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز ہیں ان پہ نظر ثانی کریں اور اس لیول پہ لائیں تاکہ بزنس کمیونٹی کمپیٹیٹیو پرائس پہ ایکسپورٹس زیادہ سے زیادہ کر سکے۔ اچھا، ایک چیز اور بھی کہا گیا، جیسے آج آپ نے دیکھا کہ کہا یہ گیا کہ اگر ہم بینکرز کے اوپر، جتنے بینکوں کے اوپر ہم ٹیکس لگاتے ہیں وہ شور کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا تاجر برادری جتنی بھی ہے جب ہم ان کے اوپر ٹیکس لگاتے ہیں وہ بھی شور کرتے ہیں، تو ٹیکس ایک تو پیٹرول اتنا مہنگا، اوپر سے یہ چیزیں ٹیکس وغیرہ عوام بھی چکی میں پس رہی ہے، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا ان حالات میں ہم یہ حالات لے کے آگے عوام کو خوشحالی دے سکتے ہیں، عوام کو ریلیف دے سکتے ہیں کچھ؟ دیکھیں، ٹیکس از اے ٹیکس، ایک ٹیکس ہے ڈائریکٹ، ایک ٹیکس ہوتا ہے انڈائریکٹ۔ انڈائریکٹ تو ٹیکس میرا خیال ہے جو 22 یا 23 کروڑ ہماری پاپولیشن ہے، وہ ہر فرد، وہ جو بچہ پیدا ہو رہا ہے اور جو فوت ہو رہا ہے، وہ انڈائریکٹ ٹیکس دے رہا ہے۔ یہ کہنا کہ پاکستانی قوم ٹیکس نہیں دیتی تو یہ میں سمجھتا ہوں غلط ہے، اور بزنس کمیونٹی پہ تو یہ بالکل لاگو نہیں ہوتا۔ جو بھی بزنس کر رہا ہے، اب تو سسٹمز ہی ایسے ہیں کہ یو کانٹ ہائڈ، کہ جو بزنس کر رہا ہے، جو امپورٹ کر رہا ہے، جو ایکسپورٹ کر رہا ہے، جو کچھ چیز پروڈکٹ پروڈیوس کر رہا ہے، مارکیٹ میں دے رہا ہے، کوئی گاڑی خرید رہا ہے، کوئی مکان خرید رہا ہے، کوئی بھی انویسٹمنٹ آپ کرتے ہیں، جہاں پہ آپ کا شناختی کوئی بینک اکاؤنٹ آپ کھلواتے ہیں تو آپ کا شناختی کارڈ وہاں یوز ہوتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ FBR کا کام ہے اور جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کا کام ہے کہ نئے اسیسز کو اسیس کرے اور ایسی پالیسیز بنائیں جو کہ ٹیکس پے فرینڈلی پالیسیز ہوں، لوگوں کو ڈرائیں دھمکائیں نہیں، اور جو آلریڈی ٹیکس پیز ہیں ان کے اوپر زیادہ بوجھ نہ ڈالیں۔ دیکھیے، عوام کے لیے یہ والے حالات تو انتہائی صبر آزما ہیں۔ گھر کا چولہا اگر جلاتے ہیں تو یوٹیلیٹی نہیں ہے، اور اگر یوٹیلیٹی چلاتے ہیں تو بلز نہیں ہیں۔ اس ٹائم تو عوام کے لیے نا ایک بم گرا ہوا ہے، اور ہمارے یہ جو اسلام آباد چیمبر آف کامرس نے استحکام معیشت کا پروگرام کیا ہے، یہ اسی وجہ سے کیا ہے کیونکہ کسی بھی ملک میں بزنس مین کمیونٹی جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہوتی ہے۔ جب تک بزنس مین گرو نہیں کرے گا، انڈسٹری نہیں لگے گی۔ جب تک آپ اپنی انڈسٹری کو گرو نہیں کریں گے، امپورٹ کم ہوں گی، ایکسپورٹ بڑھیں گی، تو تب جو ہے نا معیشت میں استحکام آ سکتا ہے۔ تو یہ اسی وجہ سے کیا گیا، انیشیٹو لیا گیا اسلام آباد چیمبر آف کامرس کی طرف سے کہ ہم لوگ اس پہلا قدم بڑھاتے ہیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھا کیا گیا ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جو ٹیکس لگا رہے ہیں وہ کیوں لگا رہے ہیں، اور جو سپر ٹیکس اور انڈسٹری پہ تیسرے چوتھے ٹیکس لگ رہے ہیں، اس کے متعلق بھی ہمیں ٹیکس دینے میں یا ٹیکس میں کسی قسم کا کوئی آر نہیں ہے، لیکن اس ٹیکس کا ریٹرن کیا دے رہی ہے گورنمنٹ۔ کیا غریب کے گھر میں چولہا جل رہا ہے؟ ہم تو ٹوتھ پیسٹ پہ بھی ٹیکس دیتے ہیں، ہم میزائل پہ بھی ٹیکس دیتے ہیں، لیکن وہ ٹیکس جو دیا جا رہا ہے وہ کہاں پہ یوٹیلائز ہو رہا ہے؟ اور معیشت کی استحکام کے لیے سب مل جل کے بیٹھیں، کوئی نہ کوئی ایجنڈا ایسا آ جائے، کوئی نہ کوئی بات ایسی ہو جائے جس کی وجہ سے یہ بہتری کی طرف یہ چیز بتائیے گا کہ ٹیکس کی بات کی جاتی ہے ہمیشہ کہ ٹیکس دیں ٹیکس دیں ٹیکس دیں، تو ایون چھوٹا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تب سے وہ ٹیکس دینا شروع ہو ڈائپرس پہ جاتا ہے۔ اب یہ بتائیے گا کہ اور اگر مجھے کوئی کہے کہ ٹیکس دیں تو میں کس طرح کا ٹیکس دوں پھر؟ اور اگر میں ٹیکس ہر چیز پہ، یہاں پہ آنے کا ٹیکس، جانے کا ٹیکس، کھانے کا ٹیکس، ہر چیز کا اگر میں ٹیکس دیتا ہوں، میں کس طرح کا ٹیکس دوں پھر اور تاکہ حکومت خوش ہو جائے؟ دیکھیں، گورنمنٹ، ہم تو ٹوتھ پیسٹ سے لے کے دالوں تک ہر چیز پہ ٹیکس دے رہے ہیں نا، ہم ہر چیز پہ ٹیکس دے رہے ہیں، ہمارا بچہ بھی ٹیکس دے رہا ہے، ہم بجلی کے بلوں پہ ٹیکس دے رہے ہیں، ہم PTV کے لائسنس پہ ٹیکس دے رہے ہیں۔ ٹیکس تو ہم پیدا ہوتے ہی، آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہم پیدا ہوتے ہی دے رہے ہیں۔ گورنمنٹ نئے ٹیکس، جیسے ابھی بجلی کے بلوں میں انہوں نے سیلس ٹیکس ڈال دیا تھا 6,000 8,000، تو یہ ایک ظلم تھا۔
एग्जैक्टली ऐसे ही। जब आप 4,000 5,000 रुपये का बिल अफोर्ड नहीं कर सकते, उस बंदे को बिल 25,000 और 30,000 रुपये का बिल आया। मैडम आपकी बात में काट रहा हूँ, आज की बात है कि हमें कल की बात है, हमें हमारे जो बॉस है उन्होंने बताया कि उनके दोस्त है कोई, वो बाहर होते हैं, यहाँ पे रहते भी नहीं हैं, तो उनका बिल जो है वो 18,000 आ गया, जबकि दरवाजे बंद, सब कुछ बंद, बिजली बंद, फिर ये 18,000 बिल ये किस खाते में जाता देखिए है? ये समझ गोश्त नहीं बिल आता। होते हैं ना, गवर्नमेंट डाल देती है, वापडा की मेहरबानी है, वो गोश्त बिल आ जाते हैं। तो जब आप गोश्त बिल डालते हैं तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि जो रह रहे हैं उनकी हालत बदतर है, और जो नहीं रह रहे तो वो तो डेफिनेटली जो है ना इस्तेहसाल का शिकार है। ये चीज़ गलत है कि एक बंदा है भी नहीं है, घर बंद भी है, और उस पर भी टैक्स आ जाता है, लेकिन इस पर हम कुछ भी नहीं कह सकते। आप वापडा में चले जाएँ, वो आपको ऐसी ऐसी तवीलें देते हैं कि एट द एंड आपको बिल्स पे करने पड़ते हैं। एक चीज़ ये भी है, डॉलर भी कम हो गया। ज़ाहिर सी बात है, यहाँ पे कॉन्फ्रेंस का मकसद यही है कि मईशत को बेहतर करना, डॉलर भी कम हो गया है। उसके अलावा अब पेट्रोल की कीमत पहले बढ़ाई गई, फिर थोड़ी सी कम हुई, फिर बढ़ गई। ये ज़रा से ये सवाल तो बहुत हर कोई पूछता है, तो ये बताइएगा कि आवाम जो है, क्योंकि हम पूरा दिन मार्केट में होते हैं, फील्ड में होते हैं, तो लोग हमसे बात करना भी पसंद नहीं करते कि हमारी बात आगे जाती नहीं है। अब हमें समझ नहीं आती कि हम उनको जवाब क्या दें कि पेट्रोल महंगा हो जाता है तो लोग हमसे बात करने को तैयार नहीं, तो मीडिया से बात करने के लिए तैयार नहीं होते, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? मेरे ख्याल में जो अवाम का गुस्सा है वो जायज़ है, क्योंकि उनका कसूर तो नहीं है ना, जो रगड़ा मिलता है वो उन्हीं को मिलता है। और ज़्यादातर आप देखें कि इवन जो बिजनेसमैन ने भी बात की कि सुपर टैक्स लगा दिया है, उन्हीं लोगों पर लगाया जो टैक्स दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल में अभी जो पहली फेज़ थी कि मईशत जो बिल्कुल एक बुहरान का कैफियत थी, वो बुहरानी कैफियत से निकले। IMF का भी मसला हल हो गया, चीन ने भी कुछ दे दिया, सऊदी अरेबिया ने भी दे दिया, UAE ने, वो तो अब हो गया, इस्तेहकाम कुछ आ गया। अब आगे की तरफ सोचने की बात है कि क्या कोई मुतबादल रास्ता हो सकता है कि नहीं, और वो मुतबादल रास्ता क्या है कि माजी की गलती ना दोहराएं और कुछ इस्लाहात भी करें। ये तो नहीं ना कि हम इंतज़ार करें IMF का एक फ़ोन आएगा वाशिंगटन से, वो कहेंगे ये करो, हम वो कर देंगे और अल्लाह खैर सलाह। हम अपने खुद भी कोई इन्हिसार करें और एक मुश्किल फ़ैसले करें, मजबूती से पुख्तगी के साथ करें। और आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी थी और वो तावन करने को तैयार है, लेकिन एक नौकरशाही भी है, एक ब्यूरोक्रेटिक सोच भी है, वो लाल फीता भी काटना है। तो अब मेरे ख्याल में हुकूमत का भी फ़र्ज़ है कि वो भी जो बिज़नेस कम्युनिटी तावन कर रही है हुकूमत के साथ, उनसे भी भरपूर तावन करे और उनके मसाइल हल करे। अच्छा, एक चीज़ ये बताइएगा कि जैसे कि माशी हालात बिगड़े हुए नहीं कह सकते, दरमियानी ही कह सकते हैं, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं तो हमें कुछ अच्छी चीज़ें उजागर करनी चाहिए। तो इन हालात को देखते हुए जो हम ये कहते हैं कि इन्वेस्टर हैं यहाँ पे, इन हालात को देखते हुए इन्वेस्टर यहाँ पे आ सकते हैं आपके ख्याल में इन्वेस्ट करने के लिए? देखिए जी, मेरी बात हो रही थी एक CPEC के हवाले से चीनी इन्वेस्टर से, तो मैंने कहा क्या मसला है आपका? मैं कहता नहीं, वो बड़ा पोलाइट था, कहता नहीं आपके पास टाइम नहीं है, मैं आपसे बात नहीं करूँगा, आपका वक्त ज़ाया होगा। मैं क्या, मेरे पास बहुत टाइम है, आप बताएं। कहता मेरा दिल चाहता है, मैं रोना चाहता हूँ। मैं क्यों रोना चाहते हैं आप? कहता जी आपके मुल्क में अगर मैंने सरमाया लगाना है तो 37 मुख्तलिफ किस्म की, 37 का मतलब है 37 मुख्तलिफ NOCs, अप्रूवल्स, रूल्स, रेगुलेशंस, लॉज हैं। वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, मुकामी हुकूमत। तो अगर इतना बड़ा लाल फीता आपने रखा हुआ है, अब बात क्या करते हैं, एक लफ्ज़ है अंग्रेज़ी में वन विंडो ऑपरेशन। एक मुल्क है आपके साथ, उसका नाम है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, उधर शारजा है। शारजा में जाएं, आज आपने लगानी है कोई कंपनी, तो 24 या 48 घंटे में आपको इजाज़त मिल जाएगी, टक टक टक। कोई तो आप अगर इन चक्करों में बढ़ेंगे तो आपके अपने लोग भाग जाएंगे, बाकी बाहर के तो छोड़ें। तो हमें अब वक्त आ गया कि हम खुद फैसला करें। ये हमारा होता है कि मेरे देखा है इधर भी, आज भी कुछ लोग बहुत रोना धोना करते हैं कि ये मारे गए, ये वो। यार रोना धोना छोड़ो, मुल्क में जान है, कौम में करंट है, क़यादत मजबूत होनी चाहिए, आगे मजबूत स्ट्रॉन्ग फैसले करें। क्यों नहीं हो सकता, कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा। पाकिस्तान इतना इंपॉर्टेंट मुल्क है, लोग चाहते हैं पाकिस्तान से तजारत करना, लोग चाहते हैं पाकिस्तान से इक़्तिसादी ताल्लुकात बढ़ाना। थैंक यू वेरी मच जी, आपका और आपके चैनल का शुक्रिया। बेसिकली ये कॉन्फ्रेंस पे सबसे पहले मैं बात करने से पहले मुबारकबाद दूंगा इस्लामाबाद चैम्बर के प्रेसिडेंट जनाब शकील मुनीर साहब को कि उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया जो कि पूरे पाकिस्तान के चैम्बर प्रेसिडेंट की आवाज़ बने। बेसिकली इसकी ज़रूरत अमर की क्यों महसूस हुई कि बिज़नेस कम्युनिटी
پولیٹیکل لیڈر اور گورنمنٹ ساتھ بیٹھے، تمام سٹیک ہولڈر ساتھ بیٹھیں اور ہم مل کر ایک چارٹر آف اکانومی ڈیزائن کر سکیں۔ اس وقت پاکستان بہت نازک صورتحال سے گزر رہا ہے، ہماری معاشرتی پالیسیوں میں بہت زیادہ اس وقت تبدیلیوں کی، چینجز کی ضرورت ہے، تاکہ اس پولیٹیکل رسا کشی کی وجہ سے ہمارے جو بزنسز لاس ہو رہے ہیں، ہمارے جو اکانومی کا لاس ہو رہا ہے، اس کو بہتر کر سکے۔ دیکھیں پولیٹیکل پارٹی اپنے مفادات کے لیے چارٹر آف ڈیموکریسی بھی بنا سکتے ہیں اور پی ڈی ایم کی میں جماعتیں اکٹھی بھی ہو سکتی ہیں، تو اب پاکستان پہ مشکل وقت ہے، تو پاکستان کے لیے یہ پولیٹیکل پارٹیز بزنس کمیونٹیز کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ سکتی؟ بیسیکلی آج کا یہ انیشیٹو تھا اور یہ سیشن آج اس کی ابتدا ہوئی ہے۔ انشاءاللہ یہ سیشنز مزید اب چلیں گے اور کچھ سیشنز کے بعد ہم ایک 2 پیجر ایک ڈرا کریں گے جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندوں کے سائن موجود ہوں گے اور ایک 10 یا 20 سال کے لیے ایک پالیسی بنائی جائے گی کہ جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس بزنس پالیسی کو وہ چینج نہیں کر سکیں گے۔ بزنس کے لیے سازگار ماحول یہ پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندے ہمیں دیں گے اور ہم اچھے ایٹماسفیئر میں بزنس کریں گے اور اپنی پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھائیں گے، یہاں کی لوکل انڈسٹری کو سپورٹ کریں گے، وہ چلائیں گے اور انشاءاللہ یہی وہ واحد حل ہے پاکستان کی اکانومی کو بچانے کے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا، ہم نے یہاں پہ منسٹر حضرات اور باقی جو ایکسپرٹ تھے اکانومی کے، ان سے بات کی ہے اور ان کا یہی کہنا ہے کہ کچھ کا تو یہی کہنا ہے کہ معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے۔ اگر مل بیٹھیں گے تو ظاہر سی بات ہے تبھی جا کے معیشت ٹھیک ہو سکتی ہے، ادروائز یہ ہماری طرف سے بھی ایک اوپینین ہے۔ ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر جو ہے مل بیٹھ کے بات کریں گے یا کہ معیشت کے اوپر فوکس کریں گے تبھی جو ہے ملکی حالات بہتر ہو سکتے ہیں، ادروائز ملکی حالات کسی صورت بہتر نہیں ہو سکتے، کیونکہ جیسے حالات چل رہے ہیں عوام باہر خوش نہیں ہے، تو اگر یہ کانفرنسز کرنے کے بعد بھی اگر ہمارے حالات بہتر نہیں ہوتے تو پھر تو ہے اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے کیمرہ مین فرانسس کے ساتھ عتیق خالد دھنیال کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔